वेलकम बैक टू उर्दू जोन 24। शुरू करते हैं अपना नावल। ये लड़की कौन है खान? जरिश खानम की सब्ज आंखों में खौफ का सैलाब उमड़ आया। अभी चंद घंटे पहले ही तो वो दुल्हन बनी थी और अब अपने नए नवेले शोहर के साथ किसी और लड़की को दुल्हन के लिबास में देख रही थी। बेड से उतरते हुए अपने लंबे लहंगे को संभालते हुए उसके होंठ लरस गए। हाजिम खानजादा ने लबों पर एक सर्द मुस्कुराहट सजाई। उसके बाजू में कैद वो लड़की शर्मीली मुस्कुराहट के साथ जरिश को देख रही थी, जैसे जानती हो कि उसकी दुनिया लम्हा बलहमा टूट रही है। मेरी दूसरी बीवी, ये दो लफ्ज़ थे मगर जरिश के वजूद में जैसे जलजला आ गया। सांसें बेतरतीब हो गई, हाथ पैर बर्फ़ की मानिंद ठंडे। दिल के अंदर एक अजीब सी ठनकार जागी। वो दो कदम लड़खड़ा गई। ये झूठ है, वो कांपती आवाज़ में बोली, आंखों में बेयकीनी, दिल में शदीद खौफ। आप मुझसे मजाक कर रहे हैं ना खान? प्लीज़ कहिए कि ये सब झूठ है। हाजिम खानजादा की आंखों में संगदिली चमकी। वो नफ़रत से जरिश को घूरता हुआ आगे बढ़ा। उसके दिल में ज़रा बराबर भी नरमी नहीं थी। ये मजाक नहीं जरिश खानम, ये हकीकत है, तल्ख और संगदिल हकीकत। ये मेरी मोहब्बत है, मेरा जुनून। और तुम तो बस एक मजबूरी हो, एक ज़बरदस्ती का फ़ैसला जिसे मैंने कभी कबूल नहीं किया और ना ही कभी करूँगा। जरिश की आंखों में आंसू भर आए। उसकी सांसें बेकाबू हो रही थी। वो रो पड़ी, मगर आंखों में बेबसी से ज़्यादा गुस्सा था। वो एक झटके से आगे बढ़ी और हाजिम के गिरेबान को सख्ती से पकड़ लिया। खान, ये सब क्यों क्यों किया आपने मेरे साथ ऐसा? मैंने क्या बिगाड़ा था आपका? आपने मेरे जज्बात, मेरे ख्वाब, मेरी इज्जत सब एक पल में रौंद दिए, क्यों? हाजिम के लबों पर एक तल्ख मुस्कुराहट आई। वो जरिश के हाथों को झटके से परे करके पीछे हटा। ये तुम्हें खुद सोचना चाहिए, बड़े बाबा की लाडली, उसने जहरखन लहजे में कहा। आंखों में गहरी नफरत के साए लरस रहे थे। तुम्हें तो सब कुछ प्लेट में मिला है ना। ज़िंदगी में कभी किसी चीज़ के लिए तुमने तड़पना नहीं सीखा, कभी किसी चीज़ के लिए रोई नहीं, कभी किसी चीज़ के लिए तुम्हें तरसना नहीं पड़ा, मगर अब करोगी। अब तुम हर पल तरसोगी, हर पल रोगी, हर पल तुम्हें वो अजाब सहने पड़ेंगे जो मैंने सहे। तुम सिर्फ एक मजबूरी हो, और मजबूरियों को सर आंखों पर नहीं रखा जाता, उन्हें उनके मुकाम पर रख दिया जाता है, रोम से बाहर। जरिश का चेहरा सफ़ेद पड़ गया। उसके लब कप कपाने लगे। आंखों में वहशत, दिल में दर्द और जिस्म में सनसनी की एक लहर दौड़ गई। खान, प्लीज़ मत करें मेरे साथ ऐसा, मैं आपकी बीवी हूँ। मगर हाजिम खानजादा के चेहरे पर किसी किस्म की नरमी नहीं आई। वो आगे बढ़ा और जरिश के कंधों पर सख्ती से हाथ रखकर उसे दरवाजे की तरफ धकेला। बाहर जाओ जरिश, अभी, क्योंकि आज की रात मेरी मोहब्बत के लिए है, तुम्हारे लिए नहीं। तुम्हारी जगह यहाँ नहीं, बल्कि वहाँ है जहाँ मजबूरियों को रखा जाता है। एक झटका और जरिश दरवाजे के बाहर जा गिरी। आंसू से भीगी आंखें, दिल में टूटने की आवाज़ और वजूद में बिखरने की बेबसी। मगर दरवाज़ा बंद हो चुका था। अंदर किसी की हंसी की मध्यम आवाज़ आ रही थी और बाहर जरिश की सिसकियाँ गूंज रही थीं। जरिश सर्द फर्श पर बैठे बैठे दीवार से टिक गई। आंखें बंद की तो वो मंजर पलकों के पीछे छन से टूटकर बिखर गया। हाजिम की बाहों में वो दूसरी लड़की और उसकी आंखों में वो मोहब्बत जो जरिश के नसीब में कभी लिखी ही नहीं गई थी। मैंने क्या ख्वाब देखे थे और तुमने क्या कर दिया खान? लबों से बेआवाज़ सरगोशी निकली। वो खुद से लिपट कर रो रही थी, जैसे अपने आप को संभालने के सिवा अब कुछ बाकी ना बचा हो। मगर अंदर का दर्द, वो तो अब जख्म बन चुका था, नासूर बनने के लिए तैयार। दरवाज़ा दोबारा खुला। जरिश ने फ़ौरन अपनी आंखें पोंछ डाली। दिल ने आखिरी उम्मीद पकड़ी, शायद वो आया है, शायद माफ़ी मांगेगा, या शायद सब एक भयानक मजाक हो। मगर कदमों की चाप मुख्तलिफ थी। सामने वही लड़की खड़ी थी, आंखों में फातिहाना रोशनी, होंठों पर सजी नी मुस्कुराहट, जैसे जरिश का हर आंसू उसके गरूर का ताज हो। तुम्हें लगा वो तुम्हें अपनाएगा? वो नरमी से बोली, जैसे हमदर्द हो। जरिश खानम, ये दुनिया मोहब्बत से नहीं, इख्तियार से चलती है, और इख्तियार तुम्हारे पास कभी था ही नहीं। जरिश ने उसे घुर कर देखा। चेहरे पर आंसुओं की नमी अब भी थी, मगर आंखें वो अब भीगे ख्वाबों से खाली हो चुकी थी। नाम क्या है तुम्हारा? जरिश ने धीरे से पूछा। सोफिया, वो मुस्कुराई। तो सुनो सोफिया, एक बात याद रखना, तुम शायद उसकी पसंद हो, शायद जुनून हो, मगर बीवी मैं हूँ। जरिश की आवाज़ में लर्जिश थी, मगर लहजा तल्ख और कड़ा। कभी ख्वाबों में भी खुद को मेरी जगह मत रखना, क्योंकि जिस रिश्ते की बुनियाद जिल्लत पर हो, वो हमेशा पाँव के नीचे ही रहता है। सोफिया चौंक गई। ये वही जरिश थी जो कुछ देर पहले सिसक रही थी। काश ये हाजिम खान ज़्यादा जानता कि ज़बरदस्ती से लाया गया ताल्लुक हमेशा बद्दुआओं की बुनियाद पर बनता है। दरवाज़ा फिर बंद हुआ, इस बार सोफिया के हाथ से, मगर अब जरिश के लबों पर एक अजीब सा सुकून था। कमरे के आखिरी कोने में वो चुपचाप बैठी रही,
लेकिन अब उसके अंदर कुछ जाग चुका था, कुछ टूटा था। और जब कोई लड़की अंदर से टूट जाए तो या तो वो मर जाती है या नई ज़रिश बन जाती है। और ज़रिश अब वो मरने वाली तो थी नहीं। कमरा नीम अंधेरे में डूबा हुआ था। दीवार पर मध्यम पीली रोशनी किसी जख्मी खामोशी की तरह फैल रही थी। बेड के किनारे पर बैठा हाजिम खानजादा अपने सिगरेट का आखिरी कश ले रहा था, निगाहें कहीं दूर खला में गुम, जैसे सोचों के जंगल में भटक रहा हो। सूफिया अंदर दाखिल हुई, रेशमी लिबास में लिपटी, नाजो अंदाज से चलती जैसे हर कदम पर फतह लिखी हो। खान, वो नरमी से बोली, आवाज़ में रस था और चाल में कशिश। हाजिम ने पलकें उठाई, बस एक सर्द सी नज़र डाली। कुछ चाहिए? वो हंस दी, आकर बेड के पास बैठ गई। चाहिए तो बहुत कुछ है, मगर इस वक्त सिर्फ आप। हाजिम के लबों पर खफीफ सा तंजिया तासुर उभरा। जो चीज़ आसानी से मिल जाए वो आखिर में सिर्फ बोझ बन जाती है सोफिया। सोफिया ने उसके कंधे पर हाथ रखा, धीरे से उसकी आंखों में झांका। मैं बोझ नहीं, ख्वाहिश हूँ। वो ख्वाहिश जो आपके कदमों में आने को बेकरार है। हाजिम ने एकदम से उसका हाथ झटक दिया, सर्द, मजबूत और बिल्कुल बेरहम अंदाज में। मैं वो मर्द नहीं जो तुम्हारे लमस में पिघल जाए। मेरी रूह में जो ज़ख्म है सोफिया, वो तुम्हारी इतर से नहीं, ज़रिश की खामोशी से जुड़ते हैं। सोफिया की मुस्कुराहट एक पल को रुकी। तो आप अब भी उस मजबूरी को याद कर रहे हैं? हाजिम उठा, उसके सामने खड़ा हुआ, आंखों में वही सर्द नफरत जो लम्हा भर पहले ज़रिश के लिए थी, अब सोफिया के लिए भी थी। तुमने उसे मजबूरी समझा? हाँ, मैंने भी समझा, मगर शायद उसकी खामोश आंखें आज कुछ और कह गईं। तुम उसकी जगह कभी नहीं ले सकती सोफिया, ना उस जैसा सुकून हो, ना उस जैसी बेबसी। सोफिया ने गुस्से से लब काटे। आप मुझे ठुकरा रहे हैं उस लड़की के लिए जो आपसे ज़बरदस्ती ब्याही गई है? नहीं, हाजिम का लहजा जहर से भरा हुआ था। मैं तुम्हें ठुकरा रहा हूँ इसलिए कि तुम खुद को कीमती समझ बैठी हो, और मैं वो मर्द हूँ जो कीमती चीज़ों को हमेशा तोड़ देता है। वो पीछे हटा, दरवाजे की तरफ बढ़ा और जाते जाते एक आखिरी बार कर गया। तुम फतह की खुशबू ले आई थी सोफिया, मगर यहाँ सिर्फ ज़ख्म बांटे जाते हैं और मैं बांटने में माहिर हूँ। दरवाज़ा बंद हुआ। सोफिया की नज़रें साकित हो गईं। उसकी पलकों पर जो गरूर का खुमार था वो एक लम्हे में गिरचों की तरह ज़मीन पर बिखर गया। रात का आखिरी पहर था। हवेली के एक वीरान कमरे में ज़रिश ज़मीन पर बैठी थी। वही सुर्ख लहंगा जो कुछ घंटे पहले खुशियों का ख्वाब था, अब आंसुओं से भीगा हुआ था। दीवार से टेक लगाई उसका चेहरा जर्द था, आंखें लाल और वजूद कांपता हुआ। बाहर चांदनी बिखरी थी, मगर अंदर अंधेरा। आखिर मुझसे क्या गलती हो गई? उसका सवाल फ़िज़ा में गूंजकर मर गया। पलकों से मुसलसल आंसू बह रहे थे, जैसे रुकने का नाम नहीं लेते। मैंने तो बस इतना चाहा था कि कोई हो जो मेरा हो। वो आहिस्ता से हंसी, एक टूटी हंसी जिसमें दुख की किरचियाँ थीं। बीवी बनना चाहा, इज्जत चाही, मोहब्बत चाही, और मिला क्या? धोखा, ताना और एक दरवाज़ा जो मेरे मुंह पर बंद कर दिया गया, जैसे मैं कोई चीज़ हूँ। कमरे की खामोशी में उसकी सिसकियाँ गूंजती रहीं। उसने हाथ बढ़ाकर आईने की तरफ देखा, जहाँ उसका चेहरा, आंखें और आंखों के नीचे सूजी हुई जिल्द वाजिया थी। ये मैं हूँ, ज़रिश खानम, वो लाडली, या वो लड़की जिसे सिर्फ मजबूरी कहकर एक रात में सब छीन लिया गया? एक लम्हे को वो बिल्कुल खामोश हो गई। फिर उसके अंदर कोई आवाज़ उभरी, आहिस्ता मगर वाजिया। अब बस। वो धीरे से खड़ी हुई, आंसू साफ किए। बस बहुत रो लिया, बहुत सह लिया, बहुत चुप रही। जिसने मुझे ठोकर दी, मैं उसी की ग़ुलाम बनकर ज़िंदा रहूं? नहीं, मैं आपकी मोहब्बत नहीं बन सकी खानज़ादा, तो क्या हुआ? मगर अब आपकी बेनियाज़ी का मातम भी नहीं करूँगी। उसने चादर संभाली और पलकों पर जमे आंसू पोंछ डाले। अब ज़रिश खानम वो ज़रिश नहीं रहेगी जो आपने धकेल दी थी। अब मैं वो ज़रिश बनूंगी जिसे धकेलना आपको महंगा पड़ेगा खान। चांद की रोशनी में उसकी आंखें अब भीगी नहीं थीं, बल्कि शोला बन चुकी थीं। सुबह की नरम रोशनी आहिस्ता आहिस्ता कमरों में सिरायत कर रही थी, जैसे किसी ने धीरे से पर्दा उठाया हो। हवेली की गूंजती खामोशी में अब एक नया सा तड़प था। एक नई हवा चल रही थी जिसमें ज़रिश खानम की बदलती दुनिया की खुशबू थी। ज़रिश खिड़की के पास खड़ी थी, हाथ में चाय का कप थामा हुआ, मगर आंखें कहीं दूर, कहीं गुम थीं। वो लड़की जो कल रात तक खामोशी से रोती थी, आज उसकी आंखों में शोले थे, छुपे हुए गम के साथ एक बेखौफ जलता हुआ अज़म। हाजिम खानज़ादा जो वहाँ से गुजरते हुए रुका, उस लम्हे महसूस हुआ जैसे ज़रिश की मौजूदगी ने उसके दिल के ज़ख्मों पर नमक छिड़क दिया हो। उसकी आवाज़ में एक बेनियाजी थी, मगर आंखों में छुपी चुभन और तल्खी का कोई साया था। सुबह बखैर ज़रिश, आज तुम्हारी आंखों में कुछ अलग सी तड़प है। हाजिम ने तेज़ निगाहों से उसे घूरते हुए कहा। ज़रिश ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, हाँ खान, आज कुछ बदला है। मैं अब वही ज़रिश नहीं जिसे आपने नज़रअंदाज किया था।
حازم کی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے حیرت کی چمک آئی، پھر فوراً اس نے اپنی وہ سردی واپس حاصل کر لی۔ بدلی؟ تم بتاؤ یہ زرش کیسے بدلی ہے؟ زرش نے چائے کا کپ میز پر رکھ دیا اور سیدھی اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولی، جو عورت صرف غم اور آنسوں میں گم ہو وہ کبھی گھر کی رکھی ہوا نہیں رہ سکتی۔ خان، حازم نے سر ہلاتے ہوئے کہا، تمہاری یہ نئی بہادری تمہیں کہیں لے جا سکتی ہے، شاید خطرے میں بھی ڈال دے۔ زرش نے ایک قدم آگے بڑھایا اور ہمت سے اس کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ اب اس کی آنکھوں میں خوف نہیں بلکہ ایک مضبوط عزم تھا، جیسے خاموشی کا پرخطر طوفان۔ خان، اب بس، آپ نے جو کچھ بھی کیا بہت زیادہ تھا، لیکن یہ سمجھ لو کہ میں آپ کی مجبوری نہیں، آپ کے دل کی وہ تڑپ نہیں جو آپ چھپاتے ہو۔ حازم کی آنکھوں نے اسے ناپا۔ کیا تم سمجھتے ہو کہ تم واقعی طاقتور ہو؟ تمہیں نہیں معلوم تم کہاں کھڑی ہو، زرش نے ہنس کر کہا، اور آپ نہیں جانتے میں کتنی بار گر کر اٹھ چکی ہوں۔ شاید آپ کی دنیا میں مجبوری کی قیمت ہوتی ہو، لیکن میری دنیا میں عزت ہے۔ حازم کی آنکھوں میں ایک شعلہ سا چمکا، پھر وہ ہنس پڑا۔ عزت؟ وہی عزت جو کل رات میں نے تم سے چھینی تھی؟ زرش نے ایک قدم اور بڑھایا۔ وہ عزت واپس لے کر رہوں گی، آپ کے قابو سے نگل کر، اور یہ یاد رکھیں، جو عورت اپنی عزت کے لیے کھڑی ہو جائے اسے روکنا ناممکن ہے۔ حازم کچھ بولنے لگا مگر زرش نے اسے روک دیا۔ اب سنو خان، یا تو مجھے وہ آزادی دو جس کی میں مستحق ہوں، یا راستہ دو اپنے فیصلے کا، لیکن اب میں کبھی نہیں ڈروں گی۔ حازم نے نظریں جھکائیں، پھر دھیمی آواز میں بولا، دلیر ہو گئی ہو زرش، دیکھتے ہیں یہ بہادری کتنی دیر چلتی ہے۔ یہ بہادری بھی آپ کی وجہ سے ہے، زرش نے مسکرا کر کہا۔ حازم نے زرش کی طرف دیکھا، جیسے وہ اس کی نظروں سے کچھ اور پڑھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ زرش پلٹ نہیں والی تھی جب اچانک دروازہ کھلا۔ صوفیہ اندر داخل ہوئی، قدم آہستہ مگر نگاہ میں وہی غرور، وہی خود اعتمادی جو ہمیشہ اس کی شخصیت کا حصہ رہی تھی۔ کیا میں اندر آ سکتی ہوں؟ آواز میں نرمی لیکن ارادوں میں ایک مخصوص چالاکی۔ زرش نے ایک پل کو حازم کو دیکھا، پھر صوفیہ کو نظر انداز کرتی ہوئی باہر نکل گئی، جیسے اس کے لیے اب یہ سب بے معنی ہو چکا ہو۔ صوفیہ دروازہ بند کر کے آہستہ قدموں سے حازم کے قریب آئی۔ اس کی نظریں، اس کی حرکات، سب کچھ بہت واضح تھا۔ کافی سنجیدہ بات ہو رہی تھی۔ لگتا ہے زرش نے اپنا ڈرامہ بدل لیا ہے، اس نے شوخ لہجے میں کہا، جبکہ نظریں حازم کے چہرے پر جمی تھیں۔ حازم خاموش رہا، اس کے چہرے پر وہی سنجیدگی، وہ خاموشی جس کے اندر طوفان پڑ رہا تھا۔ خانزادہ، مجھے کبھی کبھی لگتا ہے کہ ہم دونوں کے بیچ کچھ رہ گیا ہے، کوئی بات، کوئی لمحہ جو مکمل نہیں ہوا۔ صوفیہ نے جان بوجھ کر اپنا ہاتھ اس کی کلائی پر رکھا۔ کیا تم واقعی اتنے پتھر ہو جتنا ظاہر کرتے ہو؟ حازم نے آہستہ سے اس کا ہاتھ جھٹک دیا۔ آواز میں زہر نہیں تھا، صرف حد تھی۔ صوفیہ، تمہیں شاید لگتا ہے کہ تم ہر مرد کو پڑھ سکتی ہو، قابو میں لا سکتی ہو، لیکن میں وہ صفحہ ہوں جس پہ تمہاری نظر پھسل جائے گی اور لفظ سمجھ نہیں آئیں گے۔ صوفیہ کی آنکھوں میں لمحہ بھر کو چوٹ سی اتری، لیکن وہ جلدی سنبھل گئی۔ تو تم زرش کے لیے بدل رہے ہو؟ وہ معمولی سی لڑکی، حازم نے سر لہجے میں جواب دیا۔ زرش وہ لڑکی ہے جس نے مجھے وہ آئینہ دکھایا جس میں میں نے اپنا اصل چہرہ دیکھا، اور تم وہ ہو جو آئینے کو دھندلا کرتی ہو۔ صوفیہ کا غرور پہلی بار لرز رہا تھا۔ وہ پیچھے ہٹی، مگر ایک آخری جملہ بولے بغیر نہیں رہ سکی۔ زرش کے لیے تمہیں قربانی دینی پڑے گی خانزادہ، اور تم یہ کر نہیں سکتے، کیونکہ تمہارے اندر ابھی بھی وہ انا زندہ ہے جو صرف جیتنا جانتی ہے۔ وہ پلٹ گئی اور حازم پہلی بار بالکل تنہا رہ گیا۔ پیچھے زرش کا عکس جو اب کمزور نہیں تھا، سامنے صوفیہ کی سازش جو ابھی مکمل نہیں ہوئی تھی، اور درمیان میں حازم خانزادہ جو پہلی بار دل اور انا کے بیچ پھنسا ہوا تھا۔ کلب کی فضا دھندلی روشنیوں میں لپٹی ہوئی تھی۔ ہلکی موسیقی کی دھڑکن بار کے کنارے بیٹھے وجود کو مدھم کر رہی تھی۔ حازم خانزادہ کے سامنے لگژری بوتلوں کی قطار تھی، مگر اس کی نظریں کہیں اور تھی، تھکی، سرخ اور خالی۔ اچانک موسیقی کی رفتار بدلی، لائٹس مزید مدھم ہوئیں، اور پھر فضا میں کچھ مردوں کی سرگوشیاں اور جو شیلے شور کی آواز گونجی۔ حازم نے بے اختیار اپنی نظریں پیچھے موڑیں، اور جیسے ہی ڈانس فلور پر نظر پڑی، اس کی جبھی کی رگوں میں تناؤ بھر آیا۔ اس کے ہاتھ کی نسیں، بازو کے پٹھے، سب جیسے غصے سے چمکنے لگے۔ زرش خانم، فلور کے بیچ تیز بیٹ پر پول کو تھامے ہوئے اپنی تمام حدوں کو توڑ چکی تھی۔ چمکتی بے حد بولڈ ڈریس میں وہ ہر قدم، ہر مڑنے، ہر لہر میں کچھ ایسا کہہ رہی تھی جو لفظوں میں نہیں تھا، مگر نظر وہ بہت کچھ بول رہی تھی، صرف حازم کے لیے۔ زرش کی نظر سیدھی حازم کی آنکھوں میں پیوست تھی، جیسے وہ کوئی جنگ لڑ رہی ہو، اور ہر زاویہ، ہر ادا اس کی بغاوت کا اعلان ہو۔ حازم کی مٹھی خود بخود بھینچ گئی،
اس کے ارد گرد بیٹھے نوجوانوں کی نظروں میں چھپی ہوس، زرش کے وجود پر گرتی نظریں، یہ سب کچھ ناقابل برداشت تھا۔ وہ کرسی پیچھے دھکیل کر کھڑا ہوا، قدموں میں طوفان تھا، چہرے پر وہی سایہ جو برسوں سے کسی کو بخشا نہیں تھا۔ زرش کا ہاتھ پول پر تھا، مگر اگلے ہی لمحے حازم اس کے سامنے تھا۔ ایک پل، صرف ایک پل کے لیے زرش کے چہرے پر حیرت ابھری، پھر وہ مسکرا دی جیسے اسے یہی تو چاہیے تھا۔ لیکن حازم نے کچھ نہیں کہا، صرف آگے بڑھا اور اس کی کمر کے پیچھے ہاتھ لے جا کر اسے اپنی طرف ایسے کھینچا جیسے ساری دنیا ختم ہو گئی ہو، صرف وہ دونوں باقی رہ گئے ہوں۔ یہ سب کر کے تم سمجھتی ہو تو میرے ضبط کی حدیں آزما سکتی ہو خانم؟ اس کی آواز غصے سے دھیمی اور گہری تھی۔ مجھے نہیں چاہیے آپ کی ٹینشن خانزادہ، مجھے وہ درد واپس دینا ہے جو آپ نے میرے اندر زندہ دفن کیا تھا۔ زرش کی سانسیں بے ترتیب ہوئیں، مگر اس کی آنکھوں میں خوف نہیں تھا، صرف چیلنج تھا۔ حازم کے لبوں پر زہر بھری مسکراہٹ ابھری۔ تو تم نے اپنی ہی عزت کو کھیل بنا دیا، صرف مجھے جلانے کے لیے؟ زرش نے اپنی انگلیاں اس کے سینے پر رکھ کر نرمی سے دبائیں۔ نہیں خان، میں نے صرف آپ کو آئینہ دکھایا ہے جس میں آپ نے پہلی بار کسی اور کی حوث دیکھی اور برداشت نہ کر پائے۔ یہ کھیل تمہارے بس کا نہیں خانم، اور اگر ایک بار میں نے سنجیدگی سے تمہیں چھو لیا تو تمہاری سانسیں بھی تمہاری نہیں رہیں گی۔ اگلے ہی پل حازم نے اسے گھما کر اپنے سینے سے لگا لیا، چہرہ جھکا کر اس کے کان میں سرگوشی کی۔ تو چھو لو خان، اگر ہمت ہے۔ زرش کی مسکراہٹ لمحہ بھر کر ٹوٹی، مگر پھر وہ سیدھی ہوئی۔ زرش کا چہرہ اس کے سینے سے خطرناک حد تک قریب تھا۔ مدھم روشنی، تیز بیٹ اور ارد گرد کے ہجوم کے شور میں بس ایک چیز واضح تھی، دونوں کی آنکھوں کی جنگ۔ حازم کا دل شدت سے دھڑک رہا تھا، مگر چہرہ اس کا ویسا ہی پتھر جیسا بے رحم، سرد۔ تمہیں اندازہ بھی ہے تم نے کیا کیا ہے؟ زرش کی گردن پر اس کی گرم سانسوں کی تپش پڑ رہی تھی، جس وجہ سے زرش کی دھڑکنیں تیز تھیں۔ حازم نے سرگوشی میں کہا، ہاں، اور مجھے خوشی ہے کہ آپ کو تکلیف ہوئی۔ زرش نے اس کی نگاہ میں جھانکا اور ایک ہلکی مگر تلخ مسکراہٹ کے ساتھ بولی، تمہیں لگا میں برداشت کر جاؤں گا؟ خانم، تم نہیں جانتی کہ تم نے کس کی غیرت کو للکارا ہے۔ حازم کی آنکھوں میں جیسے انگارے دہک اٹھے۔ اس نے زرش کو مزید قریب کیا، اتنا قریب کہ اس کی سانسیں اس کے دل کے مقام کو چھونے لگیں۔ آپ کو برداشت کرنا پڑے گا خان، کیونکہ جو تڑپ میں نے سہی ہے، اب اس تڑپ کو سہنے کی آپ کی باری ہے۔ زرش کی پلکیں کانپی، مگر وہ ٹوٹی نہیں، بس دھیرے سے بولی۔ اچانک سے حازم نے اسے جھٹکے سے پیچھے کیا۔ اس کے مضبوط ہاتھوں نے زرش کا بازو سختی سے پکڑا اور سب کی نظروں کے بیچ اسے ڈانس فلور سے کھینچتے ہوئے باہر لے گیا۔ زرش کے قدم لڑکھڑائے، مگر اس کی آنکھیں اب بھی جھکی نہیں تھیں۔ کلب کے وی آئی پی کارنر میں پہنچ کر حازم نے دروازہ بند کیا اور زرش کو دیوار سے لگا کر اس کے دونوں ہاتھ جکڑ لیے۔ بولو، کیوں کیا یہ سب؟ وہ دھاڑا، آواز میں ضبط اور غصہ ایک ساتھ تھا۔ زرش نے پلکیں موند لیں، چہرے پر ضبط کی وہ تہہ تھی جو برسوں کی تلخی سے بنی تھی۔ جب آنکھیں کھولی تو ان میں نمی ضرور تھی، مگر وہ آنسو نہیں تھے، بلکہ وہ زہر تھا جو وہ سالوں سے اندر جمع کرتی آ رہی تھی۔ اس نے حازم کی آنکھوں میں جھانکا، سراپا غرور، سراپا خنجر، مگر آج اس کی آنکھوں کے سامنے ایک عورت تھی جس کا دل اس نے اپنی خاموشی سے مارا تھا۔ آپ نے مجھے چنا تھا خان، لیکن آخر میں آپ نے جھکنا چنا، ایک ایسی عورت کے سامنے جو اپنے جسم کی قیمت پر رشتے خریدتی ہے۔ زرش کی آواز دھیمی تھی، مگر ہر لفظ خنجر بن کے گونج رہا تھا۔ آپ جانتے تھے وہ کیا ہے، پھر بھی خاموش رہے، کیونکہ شاید اس کی چالاکی کے آگے آپ کی مردانگی کمزور پڑ گئی۔ حازم کے ہونٹ ذرا سے کھلے، مگر وہ کچھ نہ بول سکا۔ زرش نے ایک قدم اس کے قریب آتے ہوئے مزید کہا، تو آج میں نے بھی خاموشی توڑ دی خان، جس بازار میں آپ نے میرے احساسات کا سودا کیا، وہیں جا کر میں نے آپ کے غرور کو نیلام کر دیا۔ تو آپ چیخ کیوں رہے ہیں؟ سہنے کی باری آپ کی ہے خانزادہ، اب خاموشی سے سہیے میری اس روپ کو اور اس کام کو۔ حازم کے اندر جیسے کچھ ٹوٹا، سینہ زور سے اٹھا، سانسیں بے ترتیب ہوئیں، مگر وہ کچھ نہیں بولا، صرف زرش کو دیکھا جیسے پہلی بار اسے عورت نے آئینہ نظر آیا ہو۔ زرش نے اس کی خاموشی کو آخری بار بنایا اور پیچھے مڑ کر ایک تلخ مسکراہٹ کے ساتھ کہہ گئی، آپ کی خاموش رہنے سے صوفیہ نہیں بدلے گی خان، بس میں بدل گئی ہوں۔ دروازہ بند ہوا اور کمرے میں اب صرف حازم کی چٹکی ہوئی انا اور ایک ادھورا سا کاش باقی رہ گیا تھا۔